पाकिस्तान ने मुल्तान टेस्ट 127 रन से जीत लिया। दूसरी इनिंग्स में साजिद के 5 और अबरार के 4 शिकार। नुमान ने 1 विकेट हासिल की। कौमी टीम दूसरी इनिंग्स में 157 रन पर आउट हुई। वेस्ट इंडीज टीम को जीत के लिए 251 रन का हदफ मिला। कौमी टीम के स्पिनर्स की तबाहकुन बॉलिंग से मेहमान टीम 123 रन पर ढेर हो गई। अलग 58 रन बनाकर नुमाया रहे। पहले टेस्ट में वेस्ट इंडीज बैटर्स कौमी स्पिनर्स के सामने बेबस। साजिद खान 9 विकेटें लेकर मैन ऑफ द मैच करार पाए। नुमान अली ने 6 विकेटें हासिल की। अबरार अहमद के भी 5 शिकार। साजिद खान का विकेट लेने के बाद जश्न का अंदाज। विकेट कीपर मोहम्मद रिजवान और बाबर आजम को भी भाग्या। विकेट लेने पर साजिद के साथ रिजवान और बाबर ने भी स्पिनर का अंदाज अपनाया। पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज के दरमियान मुल्तान टेस्ट पाकिस्तान में खेला जाने वाला सबसे छोटा टेस्ट मैच बन गया। पहले टेस्ट में 177.2 ओवर्स में 40 विकेटें गिरी। टेस्ट मैच सिर्फ 2.5 रोज में खत्म हो गया। 2 मैचेस की सीरीज में पाकिस्तान को 1-0 की बढ़तरी हासिल हो गई। इजरायली वज़ीर आज़म की फलस्तीनियों के खून की प्यास ना बुझी। जंग बंदी के मुकर्रर वक्त के बाद भी गजा के इलाकों दीर अल बला और खान यूनिस में बमबारी। 10 फलस्तीनी शहीद। जंग बंदी मुआहदे के बाद से सेहोनी अफवाज के हमलों में 122 फलस्तीनी शहीद किए जा चुके हैं। मजमूई शहादतों की तादाद 46,899 फलस्तीनी तक जा पहुंची। 1,10,725 अफराद जख्मी हुए। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने जंग बंदी के आगाज का ऐलान कर दिया। रोजाना 600 इमदादी ट्रक गजा में दाखिल हो सकेंगे। गजा में 15 माह बाद सुबह 11:30 बजे जंग बंदी मुआहदे पर अमल दरामद शुरू हुआ। हमास ने इसराइल को आज रिहा किए जाने वाले यरगमालियों की फहरिस्त दे दी। रिपोर्ट के मुताबिक 3 खवातीन कैदियों को रिहा किया जाएगा। इसराइली हुकाम की तस्दीक, पहले दिन 3 यरगमालियों के बदले 95 फलस्तीनी कैदी रिहा किए जाएंगे। लुटे पिटे फलस्तीनी बच्चे कच्चे सामान के साथ तबाहाल घरों को वापसी के मुंतज़िर। जंग बंदी के आगाज पर गजा में जश्न। शहरी सड़कों पर निकल आए, रक्स करते दिखाई दिए। टोरंटो, जर्मनी और आयरलैंड में फलस्तीनियों ने रैली निकाली। लंदन के ट्रफलगर स्क्वायर पर शहरियों ने फलस्तीनी परचम थामे गजा के हक में नारे बुलंद किए। मराकश कश्ती हादसे में बच जाने वाले 21 पाकिस्तानियों की शनाख्त हो गई। रबात में मुतासरा शहरियों को इमदाद की फराहमी जारी है। तर्जुमान दफ्तर खारजा का बयान। गवर्नर पंजाब सूबे में इंसानी स्मगलर्स के खिलाफ मैदान में आ गए। PSF और PLF के वफूद की मुलाकातें। यूरोप का झांसा देकर पैसा बटोरने वाले किसी रियायत के मुस्तहक नहीं। इंसानी स्मगलर्स करने वालों से सख्ती से निमटने और सहूलतकारों को भी सजा दिलवाने का ऐलान। मराकश कश्ती हादसे पर पाकिस्तानियों की हलाकत पर इजहार अफसोस। तहरीक इंसाफ के हामियों का बानी की करप्शन का दिफा करना शर्मनाक है। उन्होंने अपने लीडर के 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल पर आंखें बंद कर रखी हैं। रियासती फंड्स को जाती मकासद के लिए मुंतकिल करना नाकाबिले तलाफी जुर्म है। स्कैंडल सिर्फ माली बदनवानी तक महदूद नहीं, अवामी मफाद के साथ भी धोखा है। वफाकी वजीर एहसन इकबाल का बयान। अच्छा सियासी माहौल मुल्क के मफाद में है। मुज़ाकरात से मसाइल के हल पर यकीन रखते हैं। हुकूमत और अपोजिशन मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए पुरुमीद रहेंगे। मौलाना फजल रहमान की मर्दान में गुफ्तगू। वाज़े किया, पहले उन्होंने ही कहा था ये एस्टैब्लिशमेंट के मुखालिफ हैं, अब कह रहे हैं बात करेंगे तो एस्टैब्लिशमेंट से करेंगे। नून लीग और पीपल्स पार्टी मुखालिफ का भी उन्होंने ही कहा था, लेकिन अब हुकूमत से ही बात कर रहे हैं, लेकिन कोई पेशरफ्त नहीं हो रही। बानी तारीख के वाहिद वजीर आजम हैं जिन्हें फलाही मंसूबे पर सजा दी गई। मरियम नवाज को अलकादिर यूनिवर्सिटी तहवील में आने पर बहुत खुशी है। उन्हें बानी के मंसूबे अपने नाम करने की पुरानी आदत है। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ का बयान। बनी गाला का इलाका जंगली हयात का ठिकाना था। इससे मुताल्लिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट ने भी बरकरार रखा, लेकिन अब वहां एलीट क्लास के लोगों के घर हैं। बहुत से बुनियादी हुकूक के बारे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले मिलेंगे। जबरी गुमशुदगी और कैदियों के हुकूक से मुताल्लिक फैसला भी अदालत आलिया ने दिया। कानून एक होता है, लेकिन केस की नौयत मुख्तलिफ होती है। जज सुप्रीम कोर्ट जस्टिस अतहर मिनल्ला का लाहौर में जानवरों के हुकूक से मुताल्लिक तकरीब से खिताब।
امن معاہدے کے بعد کرم کے مختلف علاقوں میں صرف ایک فریق خلاف ورزیوں میں ملوث۔ امن جرگے نے معاہدے کی خلاف ورزیوں اور قافلوں پر حملے پر صدر مملکت، وزیر اعظم، آرمی چیف اور گورنر خیبر پختونخوا کو خط لکھ دیا، فوری نوٹس لینے کا مطالبہ۔ پاکستان کا جون 2025 تک پانڈا بانڈ جاری کرنے کا اعلان۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے چینی سرمایہ کاروں سے $200 ملین جمع کرنے کا ارادہ ظاہر کر دیا۔ ہانگ کانگ ٹی وی کو انٹرویو میں سی پیک 2 کی اہمیت پر بھی زور دیا۔ ہانگ کانگ کے ساتھ مالیاتی تعاون بڑھانے کے عزم کا اظہار۔ پنجاب میں سڑکوں کی تعمیر و مرمت مالی سال کے آخر تک مکمل کرنے کا حکم۔ مریم نواز کی تمام مراکز صحت کی تعمیر و بحالی کا پہلا فیز 30 جون تک مکمل کرنے کی ہدایت۔ پی این ڈی کو اضافی وسائل پیدا کرنے کا ہدف دے دیا۔ رحیم یار خواہ میں پولیس سے مقابلے میں 4 شہریوں اور 12 پولیس اہلکاروں کے قتل میں ملوث بدنام زمانہ ڈاکو ہلاک۔ ڈاکو بشیر عرف بشو شر کا تعلق اندھڑ گینگ سے تھا۔ قبضے سے کلاشنکوف اور متعدد گولیاں برآمد۔ خیرپور کے صحافی فیاض سولنگی کے اغوا کا ڈراپ سین۔ رشتہ داروں کے ساتھ مل کر زمین کے تنازع پر چچا سے صلح کے لیے اغوا کا ڈرامہ رچایا۔ زیارت قلعہ سیف اللہ اور مسلم باغ سمیت بلوچستان کے مختلف علاقوں میں برفباری۔ ہر شہر نے سفیدی کی چادر اوڑھ لی۔ چمن اور قریبی علاقوں میں موسلادھار بارش کے باعث نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ چمن، کوئٹہ شارع پر ایمرجنسی نافذ۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے لیے آمد و رفت معطل۔ بلوچستان کے بیشتر شہروں میں بھی بجلی کا بریک ڈاؤن۔ شہریوں کو دوہری مشکلات کا سامنا۔ شاہراہوں سے برف ہٹانے کا کام جاری۔ نمک کا چھڑکاؤ بھی کیا گیا۔ کراچی میں 22 جنوری سے سردی کی نئی لہر کی پیش گوئی۔ ہوائیں چلنے سے ٹھنڈ بڑھ گئی۔ درجہ حرارت 10 سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ پنجاب میں دھند کا راج۔ حد نگاہ کم ہونے سے مختلف مقامات پر موٹر ویز بند۔ آلودہ شہروں کی فہرست میں لاہور پہلے نمبر پر آ گیا۔ ماحولیاتی آلودگی سے آگاہی کے لیے سائیکل ریس کا انعقاد۔ کوئٹہ میں سوئٹ ہوم اسلام آباد کے بچوں کی وزیر اعلیٰ بلوچستان سے ملاقات۔ سرفراز بگٹی نے بچوں کے ساتھ کھانا کھایا اور تحائف بھی دیے۔ بچوں کی صلاحیتوں کو بھی سراہا۔ یوٹیلیٹی اسٹورز کے ملازمین پر نکالنے کی تلوار لٹکنے لگی۔ یوٹیلیٹی اسٹورز کی نجکاری سے قبل ملازمین کی تعداد کم کرنے کی تجویز۔ افریقی ملک نائجیریا میں آئل ٹینکر الٹنے کے بعد دھماکے سے پھٹ گیا۔ بہنے والا پیٹرول حاصل کرنے کی کوشش کرنے والے 70 افراد ہلاک ہو گئے۔ جنوبی کوریا کے معطل صدر یون سیکیول کی حراست میں توسیع دیے جانے پر حامیوں نے عدالت پر دھاوا بول دیا۔ امریکہ میں چینی سوشل میڈیا سائٹ ٹک ٹاک کو بند کر دیا گیا۔ سپریم کورٹ کے حکم پر ٹک ٹاک پر آج سے پابندی عائد۔ امریکی وزیر انصاف نے ٹک ٹاک پر چینی حکومت کا کنٹرول ملک کے لیے خطرہ قرار دیا تھا۔ بھارتی اداکار سیف علی خان پر حملہ کرنے والا ملزم گرفتار۔ حملہ آور پر بنگلہ دیشی شہری ہونے کے شکوک و شبہات۔ پولیس آج عدالت میں پیش کرے گی۔ اس سے قبل حملے کے شبہے میں مشتبہ شخص کو حراست میں لینے کے بعد رہا کر دیا گیا تھا۔ لاہور کی سڑکوں پر سائیکل اور موٹر سائیکل سواروں کے لیے الگ الگ لین مختص کر دی گئی۔ پاکستان میں مکسڈ مارشل آرٹس کے بانی اشرف تائی دل کے عارضے میں مبتلا۔ قومی مرکز امراض قلب میں زیر علاج۔ اہلیہ کی وفاقی اور صوبائی حکومت سے مدد کی اپیل۔ کسی حکومتی شخصیت کی جانب سے رابطہ نہ کرنے کا شکوہ۔ کراچی میں نیا کھیل پیڈل گیم مقبول ہونے لگا۔ بچے، بڑے اور لڑکیاں پیڈل گیم میں اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کرنے لگیں۔ شہر قائد میں کئی کورٹ قائم ہو گئے۔